अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द रियल वर्ल्ड विद काज़िम। नाजरीन, आज आपको पाकिस्तानियों के बारे में और पाकिस्तान के बारे में एक इंटरेस्टिंग हवाला दूंगा और कमाल की जो इन्फॉर्मेशन उस बुक में लिखी हुई है, और बुक है नो एग्जिट फ्रॉम पाकिस्तान। ये एक अमेरिकी शख्स है जिसने 25 साल की रिसर्च के बाद ये बुक लिखी, और इसमें पाकिस्तान के बारे में जो हकायक लिखे हैं, आप बहैसियत पाकिस्तानी या आप पाकिस्तान से हटके हैं तो आप इसके बारे में रिसर्च कीजिए और पाकिस्तान की तारीख से इसको मैच कीजिए। फिर देखिए कि हम पाकिस्तानी कौम, बहैसियत कौम हमारी क्या हैसियत है और हम क्या सोचते हैं, और ये शख्स क्या लिखता है। तो ये नो एग्जिट फ्रॉम पाकिस्तान डैनियल मार्के की एक बुक है, जिसने 25 साल की रिसर्च के बाद इस बुक में लिखा कि हमें जो है पाकिस्तान को स्टेबल नहीं होने देना। हमने इसको जितना हो सकता है 72 साल तारीख में या 74 साल तारीख के अंदर मगरिब का और अमेरिका का ये मकसद रहा है कि पाकिस्तान को डीस्टेबलाइज किया जाए। और डीस्टेबलाइज करने का उनके पास जो तरीका है और जो वो करते हैं, इस बुक में लिखा हुआ है कि वो लोग जो है इस्टेब्लिशमेंट और सियासतदान और ब्यूरोक्रेसी में जितने इंपॉर्टेंट लोग हैं, उन लोगों को खरीदने की कोशिश करते हैं। ये लोग खरीदने की कोशिश करते हैं, और वो ये भी लिखता है कि ये वो कौम है जो अपने आप को बहुत सस्ते में बेच देती है, बहुत सस्ते में बेच देती है। ये सिर्फ इनको एक वीजा अगर अमेरिका का ऑफर कर दिया जाए तो ये पाकिस्तान के सीक्रेट्स और पाकिस्तान की वो मालूमात जो बाहर नहीं निकलनी चाहिए या किसी को नहीं देनी चाहिए, ये वो तक भी लोगों को रसाई दे देते हैं। तो बहैसियत कौम, आप इस बात को सोचें और समझें इस बात को कि हमारी हैसियत बहैसियत कौम क्या है और हमारा इमेज क्या है। और जो शख्स न खरीदा जाए इनसे तो उसको मरवा देते हैं, उसको कत्ल करवा देते हैं। ये उस बुक में लिखा हुआ है। हमारे पाकिस्तान के जो वजीर आजम थे लियाकत अली खान, उनको कत्ल करवा दिया गया था। भुट्टो को फांसी लगवा दी गई एक ऐसे केस में जो पाकिस्तान की तारीख के अंदर ना आज तक किसी को फांसी लगी है और ना ही रहती दुनिया तक इस केस के अंदर फांसी लगाई जा सकती है। एक वाहिद फांसी, पाकिस्तान की वाहिद मौत भुट्टो की हुई थी उस केस में। इसके अलावा ना किसी की मौत उस केस में किसी को यह सजा नहीं दी जा सकती। तो आप खुद इस बात का अंदाजा करें कि वो लोग पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करेंगे तो उनको क्या फायदा होगा। उनको फायदा ये है कि ये कौम और ये मुल्क घुटनों के ऊपर रहे, ताकि हमें इससे जो है, क्योंकि इनके चाइना की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, तो इनको हम डिस्टेबलाइज करेंगे। ये घुटनों के ऊपर रहेंगे, ये हमसे भीख मांगेंगे और उसके बदले में अपनी इंफॉर्मेशन भी देंगे और चाइना की तरफ से भी हमें सुकून रहेगा, वहां से भी कुछ ना कुछ देंगे ही सही। तो आप उनकी सोच देखें और बहैसियत कौम अपने गिरेबान में झांकें कि क्या हम बहैसियत कौम पाकिस्तानी और बहैसियत मुसलमान हम अपने आप को कितना डैमेज कर रहे हैं और हम अपने मुल्क को कितना डैमेज कर रहे हैं। और ये बात हकीकत है। बहैसियत पाकिस्तानी मैंने 20 रुपए पाकिस्तानी की वैल्यू क्या होती है, ये आप खुद ही अंदाजा कर लें कि पाकिस्तान में 20 रुपए की एक चाय नहीं मिलती। इतनी मैंने पुलिस को, और बाकी से तो मेरा कोई ताल्लुक रहा नहीं है, लेकिन पुलिस इतनी भी रिश्वत लेकर अपने
اپنے مقصد سے ہٹ کے کسی کو بھی چھوڑ دیتی ہے۔ میرے بھائی، اس وقت جو ہے عمران خان ایک ایسا لیڈر ہے جس کو کوئی خرید نہیں سکتا، لیکن اس وقت جو ہے ان کو اپنی حفاظت کرنی چاہیے، ان کو اپنی سیکیورٹی بڑھا دینی چاہیے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک کانفلکٹ ہوا رشیا اور یوکرین کا۔ یوکرین کے پیچھے جو ہے پوری مغربی دنیا ہے، اس کے پیچھے وہ جو اس کو تھپکی دینے والا تھا وہ امریکہ تھا، اس کے پیچھے جو ہے نیٹو تھی۔ جب انہوں نے جو ہے وہ جنگ شروع کی تو وہ پیچھے ہٹ گئے۔ اب وہ اس کو پیسہ دیں گے، پیسہ دیں گے، اس جنگ کو لمبا کریں گے، اور اس سے نقصان کس کا ہے؟ رشیا کا، کیونکہ رشیا ایک ایسی طاقت تھی اور دوسری چائنا ایک ایسی طاقت ہے بڑھتی ہوئی جو ان کے سپر پاور کے سٹیٹس کے لیے خطرہ ہیں۔ تو انہوں نے ان لوگوں کو ہٹانے کے لیے ایک ہمسایہ ملک کو جو ہے آگ میں جھونک دیا، ہمارے مطلب رشیا کے ایک ہمسایہ ملک کو آگ میں جھونک دیا، اور ان کی اسٹیبلشمنٹ بھی پتہ نہیں کہاں ان کا ذہن ہے، اور کیا وہ سوچتے ہیں کہ انہوں نے ایک نیٹو کی ممبرشپ لینے کے لیے اپنی پوری قوم کو جھونک دیا۔ تو بہرحال وہ اپنے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں۔ میری درخواست ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے اور پاکستان کے ان سٹیک ہولڈر سے جن کے بارے میں یہ لکھا گیا ہے کہ ہم جتنا ایک تھوڑے سے پیسے کی عوض ان کو خرید سکتے ہیں، بھائی کچھ پاکستانی ہونے کے ناطے کچھ غیرت کر لو کہ تمہاری خاطر یہ لکھا جا رہا ہے، تمہارے بارے میں یہ لکھا جا رہا ہے۔ غیرت کھاؤ، غیرت۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ بھی کہا تھا جب ایک امریکی نے پیپلز پارٹی کی حکمرانی میں، ریمنڈ ڈیوس اس کا نام تھا، اس نے 2-3 لوگوں کو مارا تھا اور اس کو جو ہے وہ لے کر چلے گئے تھے، پلین میں لے کے چلے گئے تھے۔ وہاں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے کورٹس، پاکستان کی ہر چیز کے اوپر انہوں نے قدم رکھا، پاؤں رکھا، اور اپنے ایک بندے کو وہاں سے نکالا۔ تو پھر انہوں نے سٹیٹمنٹ کیا دیا کہ پاکستانی وہ قوم ہے جو پیسے کی خاطر اپنی ماں کو بھی بیچ دیتے ہیں۔ اب تو غیرت کر لو۔ انہوں نے آپ کی یا میری یا اپنی یا پورے پاکستانیوں کو ماں بیچنے کا بولا ہے کہ ماں کو بیچ کر، پیسے لے کر یہ ماں کو بھی بیچ سکتے ہیں۔ تو اب تو اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیک ہولڈرز اور سیاستدان سب، اب تمہیں غیرت آ جانی چاہیے۔ لیکن اگر ضمیر ہی مرے ہوئے ہیں، اگر ضمیر ہی مردہ ہیں آپ لوگوں کے، تو پھر کوئی جگا نہیں سکتا آپ کو، کیونکہ سوئے ہوئے کو جگانا بڑا آسان ہوتا ہے کیونکہ وہ سو رہا ہے، لیکن ایک شخص جو آنکھیں بند کر کے سویا ہوا ہو اس کو جگانا بڑا مشکل ہے، بڑا ناممکن سی بات ہے، کیونکہ اس نے آنکھیں کھولنی ہی نہیں ہیں۔ اور یہی ہماری اسٹیبلشمنٹ کا یہ ایک ایسا پیسہ، ان کی ایسی ویکنس بن چکا ہے کہ وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں پیسے کے لیے۔ اللہ کا خوف کرو، آپ نے جو ہے آخرت میں بھی جواب دینا ہے اللہ کو، اور یہاں تو آپ ذلیل ہیں ہی ہیں، آخرت میں بھی ذلیل نہ ہو جائیں آپ لوگ، اس کا ہی خوف کر لو یار۔ بہرحال عمران خان صاحب اور عمران خان کے ارد گرد جو لوگ ہیں، اس کی سیکیورٹی کی جو ہے، اس کی سیکیورٹی بڑھائیں اور اس بندے کی حفاظت کریں، کیونکہ ایسے لیڈر جو ہے بار بار پیدا نہیں ہوتے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔